बानी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इमरान खान का अडयाला जेल से एक नहायत सख्त किस्म का पैगाम बाहर आया है। पार्टी की आदत सुहेल आफरीदी, महमूद खान चकजई हो या अल्लामा राजा नासिर अब्बास, इन सभी की छुट्टी कर दी है। इमरान खान का ये सख्त पैगाम किस के जरिए आया है और किस किस को मुखातिब करते हुए उन्होंने आड़े हाथों लिया है। साथ ही इस्लामाबाद और रावलपिंडी के अंदर जलसे की कॉल देने से भी सख्ती से मना कर दिया है। ये तमाम तर मामलात क्या हैं, इस हवाले से आज आपको आगाह करेंगे। दूसरी जानिब खैर पख्तूनख्वा के वज़ीर आला सुहेल आफरीदी के गिर्द घेरा एक मरतबा फिर से तंग होता हुआ नजर आ रहा है और उनके हवाले से इस दफ़ा एक मरतबा फिर से उनके नाकाबिल ज़मानत वारंट गिरफ्तारी जारी कर दिए गए हैं। इस खबर की तफसीलात से भी आपको आगाह करेंगे। मैं हूं सहज खान, मेरे यूट्यूब चैनल पर आप सबको खुशामदीद। सबसे पहले इसी हवाले से बात कर लेते हैं जो कि वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा सुहेल आफरीदी के हवाले से है। रियासती इदारों पर गुमराह कुन इल्ज़ामात का ये केस था और अदालत ने इसके अंदर सुहेल आफरीदी के एक बार फिर से नाकाबिल ज़मानत वारंट गिरफ्तारी जारी करते हुए सुहेल आफरीदी को गिरफ्तार करके पेश करने का हुक्म दिया है। डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन कोर्ट इस्लामाबाद ने वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा सुहेल आफरीदी की अदम हाज़िरी पर एक बार फिर उनके नाकाबिल ज़मानत वारंट गिरफ्तारी जारी किए। सीनियर सिविल जज अब्बास शाह ने सुहेल आफरीदी के खिलाफ रियासती इदारों को पर गुमराह कुन इल्ज़ामात और साख मुतासिर करने के केस की समाअत की है। आज अदालत ने अदम आज हाज़िरी पर सुहेल आफरीदी के नाकाबिल ज़मानत जारी करते हुए उन्हें गिरफ्तार करके पेश करने का हुक्म दिया है। अदालत ने इस केस की मज़ीद समाअत को 16 अप्रैल तक के लिए मुलतवी किया है, जबकि सुहेल आफरीदी के खिलाफ पीका एक्ट के तहत NCCIA ने मुकदमा दर्ज कर रखा है। यहाँ एक बात यह भी अहम है कि 16 अप्रैल को उन्हें तक केस की समाअत को मुलतवी किया गया है और उन्हें गिरफ्तार करके पेश करने का हुक्म दिया गया है, जबकि दूसरी जानिब सुहेल आफरीदी 19 अप्रैल को पहले ही खैबर पख्तूनख्वा के मर्दान के इलाके में जलसे का ऐलान कर चुके हैं। दूसरी अहम खबर इमरान खान के हवाले से है और फाइनली साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान ने अडयाला जेल से अपना एक सख्त पैगाम पहुंचाया है और इस मरतबा ये पैगाम आया है पार्टी क़यादत के लिए भी है, सुहेल आफरीदी के लिए भी है, जिनको मुज़ाकरात का मैंडेट दिया गया था महमूद खान चकज़ई और अल्लामा राजा नासिर अब्बास, जिन पर भरपूर तरीके से एतमाद का इज़हार किया गया था इमरान खान की जानिब से भी और फिर पार्टी क़यादत की जानिब से भी। तो इन सब पर ही अदम इत्मीनान का इज़हार कर दिया गया है। इमरान खान का ये पैगाम उनके वकील सलमान सफदर ने दिया है। तहम इस मरतबा जब इमरान खान की मुलाकात उनसे सलमान सफदर से इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अहकामात की रोशनी में करवाई गई थी, तो उसके बाद जब उनकी तकरीबन 1 घंटा मुलाकात ये खान साहब से उनके सेल में जारी रही, तो इस मरतबा जो बेसिकली जो मामला था वो तो अलकादिर ट्रस्ट का था और इस हवाले से जैसा कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट पहले ही हिदायत दे चुकी थी कि अपने मुवक्किल से पूछ लें कि मरकज़ी केस पर दलाइल चाहते हैं या फिर ज़मानत की दरख्वास्तों को पहले सुना जाए। तो इस हवाले से सलमान सफदर ने इमरान खान के का जो पैगाम था वो आगे पहुँचाया। उन्होंने उस वक्त जो एक ट्वीट किया, जो पैगाम आगे पहुँचाया, वो तो फ़ौरी तौर पर ये था कि इमरान खान की सेहत पहले से बेहतर है, हौसले भी बुलंद हैं, इसी तरह की कुछ टिपिकल और बातें, और ये भी कहा कि गैर मामूली तौर पे वो मजबूत दिखाई दिए और अलबत्ता उनकी आँख का मसला बरकरार है। साथ ही उन्होंने ये भी कहा कि मज़ीद कुछ पेचीदगियाँ आँख के इलाज के हवाले से भी मौजूद हैं और मज़ीद 2 हफ्तों तक उनका इलाज जारी रहने का इम्कान उन्होंने ज़ाहिर किया था। साथ ही उन्होंने अलकादिर ट्रस्ट केस के हवाले से वाज़ेह हिदायत भी बताई इमरान खान के। उन्होंने कहा कि इमरान खान का कहना है कि ज़मानत की दरख्वास्तों पर पहले दलाइल दिए जाए और केस का फ़ैसला मेरिट पर करवाया जाए। साथ ही जो सलमान सफदर थे उन्होंने इमरान खान और उनकी अहलिया को के हवाले से बताया कि उन्हें 24 घंटे इंतहाई अज़ियतनाक किस्म की कैद तन्हाई में रखा जाता है। उन्हें किताबें, टीवी, अहल खाना या वकला तक किसी किस्म की कोई रसाई हासिल नहीं है। साथ ही उन्होंने बैरिस्टर गौहर को हटाने के हवाले से सोशल मीडिया पर चलने वाली खबरों को भी बेबुनियाद करार दिया और कहा कि ऐसी कोई खबरें दुरुस्त नहीं है। और ताहम उसके बाद उन्होंने जो कुछ अहम पैगामात थे जो कि अब सामने आए हैं और अब पार्टी ज़राए के मुताबिक ये अहम जो पैगाम है ये अब पार्टी क़यादत को भी इनके अंदर आड़े हाथों लिया गया है और ख़ास तौर पे पार्टी की सीनियर क़यादत और फिर वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा सुहेल आफरीदी को ख़ास तौर पे फिर जिनको हमें मैंडेट दिया गया था, मुज़ाकरात का मैंडेट, महमूद खान चकज़ई और अल्लामा राजा नासिर अब्बास को उनको सीनियर सियासतदान करार देते हैं। उस वक्त इमरान खान ने इनको पर भरपूर एतमाद का इज़हार किया था। ताहम अब इतने अरसे की उनकी कारकर्दगी देखने के बाद, जैसा कि पोजीशन लीडर बतौर उनका दोनों का ही नोटिफिकेशन अरसा हुआ जारी हो चुका है, कई माह उसको गुजर चुके हैं, सुहेल आफरीदी को भी वज़ारत आला का मनसब संभाले कई माह गुजर चुके हैं। तो ऐसी सूरत हाल में प्रैक्टिकली देखा जाए तो इमरान खान की रिहाई के लिए दोनों ही जानिब से किसी किस्म की कोई अमली इक़दामात या कोई अमली कोशिशें कहीं नज़र नहीं आती। सुहेल आफरीदी जिनको मज़ाहमती ग्रुप कहा जा रहा था और फिर महमूद चकज़ई और अल्लामा राजा नासिर अब्बास जिसको मफ़ाहमती ग्रुप कहा जा रहा था, तो ना तो मज़ाहमती ग्रुप चला और ना ही मफ़ाहमती ग्रुप। यहाँ तक कि गुज़िश्ता दिनों कुछ ऐसी खबरें भी सामने आई कि शायद पार्टी की आदत इमरान खान से ही अपना जो नाता है वो तोड़ने पर आ चुकी है और उनके सियासी मुस्तकबिल के हवाले से मुकम्मल तौर पर मायूस दिखाई दे रही है। कहा जाता है पार्टी की आदत का मानना है कि अब
عمران خان چونکہ کوئی لچک نہیں اپنے رویے میں لا رہے، تو ایسی صورتحال میں اسٹیبلشمنٹ یا حکومت ان سے کسی قسم کی کوئی ڈیل نہیں کرے گی، تو ان کے باہر آنے کا جو کوئی راستہ ہے یا کوئی امید اب نظر نہیں آتی۔ تو ایسی صورتحال میں پارٹی کو عمران خان کے بغیر ہی چلانا پڑے گا۔ لیکن اب اس تمام صورتحال کے اندر جو ایک بہت بڑا تہلکہ خیز انکشاف ہے وہ یہ کہ عمران خان تمام صورتحال کا جائزہ وہ لے چکے ہیں اور سمجھ چکے ہیں کہ نہ تو پارٹی کی عادت ان کے ساتھ سنسیئر ہے، سہیل آفریدی بھی محض باتوں تک محدود ہیں، جلسے جلوسوں تک محدود رہنے سے کچھ نہیں ہوگا۔ عمران خان جان چکے ہیں کہ ان کی رہائی کے لیے نہ تو سہیل آفریدی عملی کوششیں کر رہے ہیں اور نہ ہی محمود خان چکزئی اور علامہ راجہ ناصر عباس، جن کو ان کی رہائی کے لیے انہوں نے اپنا احتجاج یا پھر مذاکرات کا مینڈیٹ دیا تھا اور کہا تھا کہ ان کے فیصلوں کو پارٹی کی عادت مانے، تو اب انہوں نے سبھی کے اوپر عدم اطمینان کا اظہار کیا ہے۔ ساتھ ہی ایک بڑی ہدایت انہوں نے اسلام آباد اور راولپنڈی کے جلسے کے حوالے سے دی ہے کہ کوئی بھی اسلام آباد اور راولپنڈی کا رخ نہیں کرے گا، اسلام آباد اور راولپنڈی میں کوئی جلسہ نہیں کیا جائے گا۔ ساتھ ہی انہوں نے سہیل آفریدی کے اوپر بھی بھرپور طریقے سے عدم اطمینان کا اظہار کیا ہے اور علامہ راجہ ناصر عباس اور محمود خان چکزئی کو بھی آڑے ہاتھوں لیا ہے۔ دکھائی بھی یہی دے رہا ہے کہ شاید جس طرح پہلے ماضی میں علی امین گنڈا پور جو کہ خیر پختونخوا کے سابق وزیر اعلیٰ تھے، جن کو ہٹا کر ہی سہیل آفریدی کو ان کی جگہ عہدے پر لایا گیا تھا، تو جس طرح سے ان کے بارے میں اطلاعات تھیں کہ شاید وہ مینیج ہو چکے تھے، کچھ اسی طرح کی اطلاعات اب سہیل آفریدی کے حوالے سے بھی آ چکی ہیں کہ شاید وہ بھی مینیج ہو چکے ہیں، اور کہیں نہ کہیں صورتحال نظر بھی ایسی ہی آتی ہے۔ ابتدا میں جب وزیر اعلیٰ بنے تھے تو عمران خان کی رہائی کو لے کے کافی زیادہ ایکٹیو نظر آتے تھے اور دوسروں کو بھی موٹیویٹ کرتے تھے، کارکنان کا جذبہ بڑھاتے تھے، لیکن اس کے بعد اب تمام تر معاملات ٹھنڈے پڑتے جا رہے تھے۔ خاص طور پہ اب خطے کی صورتحال جس طرح بدلی تو عمران خان کا ذکر بھی مین اسٹریم میڈیا کے اوپر کہیں نظر نہیں آتا۔ دوسری جانب عمران خان جس طرح چاہتے تھے کہ وکلا کی ٹیم ان کے لیے کام کرے، ان کی اہلیہ کے مقدمات اس طرح سے پی ٹی آئی کی باقی جو قید ہیں، اسیران ہیں، ان کی جو رہنما اس وقت جیلوں کے اندر ہے، کوٹ لکھپت جیل میں ایک بڑی تعداد سینئر سیاستدانوں کی، پاکستان تحریک انصاف سے تعلق رکھنے والے لوگوں کی موجود ہے، تو کسی کے لیے بھی کوئی اقدامات عملی طور پہ نہ تو وکلا کی ٹیم کر سکی، نہ ہی جو باہر موجود قیادت تھی یا جن کو احتجاج یا مذاکرات کا مینڈیٹ دیا گیا تھا، سبھی بظاہر بہت ٹھنڈے ہو کے آرام فرما رہے تھے اور کسی کو کوئی فکر دکھائی نہیں دے رہی تھی، شاید سبھی اپنے اپنے عہدے انجوائے کر رہے تھے۔ اور تاہم اب عمران خان نے، جیسے کہ پہلے بھی ماضی میں ذرائع کے مطابق پہلے وہ وکلا کی ٹیم پر برہمی کا اظہار تو کرتے ہی رہے تھے، لیکن اس مرتبہ انہوں نے سہیل آفریدی سمیت یہ جو اہم نام تھے، محمود چکزئی، علامہ راجہ ناصر عباس اور پارٹی کی سینئر قیادت، سبھی کے اوپر شدید برہمی کا اظہار کیا اور ساتھ ہی ان کو سختی سے منع کر دیا ہے کہ اسلام آباد یا راولپنڈی نہ جایا جائے، جلسے کی کوئی کال ان دو جگہوں پر نہیں دی جائے گی۔ اس سے ایک انکشاف، اس سے ایک اندیہ یہ بھی مل رہا ہے کہ ممکن ہے کہ عمران خان کے اپنے ہی جو ان کی جو ڈیل کے معاملات چل رہے تھے، جو کہ جیل کی سلاخوں کے پیچھے ان کے ساتھ جو معاملات ہیں، یقینی طور پہ کہیں نہ کہیں بیک ڈور رابطے تو موجود ہیں اور ان کا اثر دکھائی بھی دیتا ہے۔ تو اس صورتحال کے اندر نظر آ رہا ہے کہ شاید ان کے اپنے ہی رابطے کہیں نہ کہیں کچھ کام اب کر رہے ہیں کہ انہوں نے باہر کسی کو اس قسم کی کسی حرکت سے روک دیا ہے کہ کوئی جلسہ، کوئی احتجاج نہیں کیا جائے گا، کوئی ایسی حرکت نہ ہو جس سے اسٹیبلشمنٹ یا حکومت کو کچھ بھی ناگوار گزرے، اور خاص طور پہ ان دو شہروں کا ذکر کا انہوں نے رخ کرنے سے سختی کے ساتھ منع کیا ہے۔ اور اب کہا جا رہا ہے کہ یہ بھی اطلاعات ہیں کہ 9 اپریل کا جلسہ بھی دراصل پی ٹی آئی نے نہیں بلکہ عمران خان نے منسوخ کیا تھا، اور موجودہ صورتحال سے جب ان کو آگاہ کیا گیا تھا کہ 9 اپریل کا جلسہ رکھا گیا، دوسری جانب جو ڈیلیگیشنز ہیں، فورن ڈیلیگیشنز، اور انتہائی اہم اسلام آباد میں مذاکرات ہونے والے ہیں، تو اس صورتحال کے اندر عمران خان نے ہی ملکی مفاد کو سامنے رکھتے ہوئے فوری طور پہ 9 اپریل کا جلسہ سہیل آفریدی کو ملتوی کرنے کا حکم دے دیا تھا۔ اسی کے نتیجے میں پاکستان تحریک انصاف نے 9 اپریل کا جلسہ ملتوی کیا، اور اب یہ بھی اس سے تاثر مل رہا ہے کہ شاید کہیں نہ کہیں عمران خان اور اسٹیبلشمنٹ کے درمیان بڑھتی ہوئی جو برف تھی وہ بھی پگھلتی جا رہی ہے اور صورتحال یقینی طور پر بدل رہی